अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रैक्टिकल आपको करके दिखाते हैं कि औरत और मर्द ने सजदे में पाँव कैसे रखने होते हैं। जब औरत अत्तहियात पे बैठती है तो उसने पाँव को किस तरह रखना है और मर्द ने किस तरह पाँव को रखना है, सजदा किस अंदाज में करना है, हाथ कहाँ पर रखने हैं, बाजू किस तरह रखने हैं। औरत और मर्द के लिए, दोनों के लिए प्रैक्टिकल आपको करके दिखाते हैं वजाहत के साथ। लेकिन पहले मुख्तसर में अल्फाज में बता देता हूँ और उसके बाद फिर आपको प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। यानी सजदे में मर्द औरत के फ़र्क ये है कि मर्द जो है ये खुलकर सजदा करता है, यानी उसकी मर्द की ये जो बाजू हैं, डोले जो हैं, ये वाले उसके कलाइयों से जुदा होंगे, यानी यूं भी ना मिले हुए हों, और ये वाली जो कोहनियाँ हैं, बाजू हैं, ये उसकी बगलों से, करवटों से भी मिले हुए ना हों, यानी जुदा हों, खुले हों। और इसी तरह जो मर्द की कलाइयाँ हैं, ये वाली जो बाजू हैं, ये ज़मीन से भी ना लगे हुए हों, ज़मीन से उठे हुए हों, यानी ये दोनों चीज़ें भी जुदा हों। बाजू ये बगलों से, करवटों से ये भी जुदा हों और ये ज़मीन पर भी लगे हुए ना हों। इसी तरह जो पिंडलियाँ हैं, यानी जो टांग है, वो भी आपस में जुदा हो, जहाँ से जोड़ मिलता है, और पिंडली और जो रान है ये भी आपस में मिली हुई ना हो, एक दूसरे से जुदा हों। और पाँव मर्द के इस तरह होंगे कि वो ज़मीन पे ऐसे लगे होंगे और उनकी उंगलियों को दबाया होगा और उंगलियों का पेट ज़मीन पर लगा होगा, यानी दोनों पाँव खड़े होंगे मर्द के इस तरह। मर्द इस तरह सजदा करेगा और जैसे मैंने बता दिया कि खुल के सजदा करेगा। और औरत जब सजदा करेगी तो औरत अपने दोनों पाँव को खड़ा नहीं रखेगी, औरत अपने दोनों पाँव को दाईं तरफ निकाल देगी। औरत के दोनों पाँव दाईं तरफ होंगे, यानी राइट साइड पे दोनों पाँव होंगे, और उल्टी साइड की जो उसकी रान है उस पर जोर दे के औरत बैठ जाएगी। यानी बाईं साइड की रान जो है, लेफ्ट साइड की जो रान है उस पर औरत बैठ जाएगी और दोनों पाँव एक तरफ निकाल देगी, राइट साइड पे निकाल देगी, और औरत सिमट कर सजदा करेगी, सिमट कर, यानी कि उसके ये वाली चीज़ें भी आपस में इस तरह, यानी बाजू जो होंगे वो भी उसके बगलों से, करवटों से मिले हुए होंगे, और ये जो उसकी कलाइयाँ हैं ये भी ज़मीन पर फैली हुई होंगी, ठीक है। और रानें जो होंगी ये भी पिंडलियों से मिली हुई होंगी, जुदा नहीं होंगी। इस तरह औरत सिमट कर सजदा करेगी। तो ये प्रैक्टिकल आपको करके दिखाते हैं, हाथ किस तरह रखने, सारा कुछ किस तरह रखने। उससे पहले मैं एक बात जिक्र कर दूं कि अगर मैं किसी बात को रिपीट करता हूं, उसको यानी 2-3 बार बोलता हूं, या फिर उसको इतने आसान अल्फाज में बोलता हूं, तो उसका मकसद ये होता है कि एक आम से आम बंदे को भी अच्छे तरीके से समझ आ जाए। तो आए आपको करके दिखाते हैं कि औरत और मर्द ने सजदा किस तरह करना है, हाथ पाँव सारी चीज़ें किस तरह रखनी है, मुकम्मल देखें। मर्द ने सजदा किस तरह करना है और औरतों ने सजदा किस तरह करना है, हम अभी प्रैक्टिकल तरीका सीखेंगे। हाथ औरतों ने किस तरह रखने होते हैं और सजदा किस तरह करना है, सजदे में जब जाना है उस वक़्त पाँव किस तरह होंगे, जब अत्तहियात में बैठेंगे तो उस वक़्त औरतों के पाँव किस तरह होंगे, और मर्द जब सजदा करेंगे तो हाथ किस तरह रखेंगे, बाजू कहाँ पर होंगे और पाँव उनके कहाँ पर होंगे, डिटेल के साथ सीखेंगे। अभी हम पहले सीखते हैं कि मर्द किस तरह सजदा करेंगे। चलो तलहा करके दिखाओ सजदा। हाथ आगे रखो मुंह के करीब, हाथ करीब आगे मुंह के करीब, उंगलियां नॉर्मल, खोलनी नहीं ज़्यादा, बिल्कुल साथ भी नहीं जोड़नी। अच्छा, उंगलियों का आपने ये ख्याल रखना है कि उंगलियां ना तो बहुत ज़्यादा बिल्कुल जोड़नी है और ना ही हाथों को खुले रखना है, यानी उंगलियों को खुले रखना है, ऐसा भी नहीं करना। और सीधी रखनी है किबले की तरफ, यानी जिस तरफ हम सजदा कर रहे हैं तो इनका रुख भी उसी तरफ होगा, इस तरह नॉर्मल, ये देख सकते हैं आप। और पाँव देखेंगे, पाँव इस तरह करना है कि पाँव दोनों आपके खड़े होने चाहिए। पाँव दोनों तलहा बराबर करो, बराबर करो दोनों पाँव, और पाँव इस तरह दोनों आपके खड़े होने चाहिए और सही तरीके से नीचे, जैसे ये पाँव लगा हुआ है ना, तो दूसरा पाँव भी आपका इस तरह, उंगलियां यानी सीधा उसी तरह किबले की तरफ होनी चाहिए, और उनका पेट ज़मीन पर इस तरह लगा हुआ होना चाहिए मर्द जब सजदा करेंगे। ये वाला पाँव भी सीधा करो तलहा, ये भी इसी तरह सीधा होना चाहिए, उंगलियों का पेट ज़मीन पर लगाना है सही तरीके से, ठीक है। यूँ पाँव खड़े होंगे और बाजुओं का देख लें, बाजू जो होंगे ये करवटों से जुदा होने चाहिए, यानी कि ये यहाँ पर बगलों के साथ जुड़े हुए बाजू नहीं होने चाहिए, और ये बाजू जो हैं ये आपस में मिले हुए भी नहीं होने चाहिए, यानी अलहदा हों, बगलों से भी जुदा हों, और कलाइयाँ जो हैं ये भी उससे, बाजुओं से जुदा हों, और इसी तरह जो रानें हैं ये भी पिंडलियों से जुदा होने चाहिए, यानी मर्द खुल कर सजदा करेंगे। ये हो गया मर्द के सजदा करने का तरीका। अब औरत का सीखते हैं, उठ जाओ तलहा। मर्द ने जब बैठना है पहले ये देख लें कि वो अत्तहियात में बैठेगा किस तरह। जब उसने बैठना है तो मर्द ने बायां पाँव जो होगा उसका उल्टा पाँव जो है
اس کو اس نے بچھا لینا ہے زمین پر، اور جو اس کا دایاں پاؤں ہے اس کو اس نے کھڑا رکھنا ہے اس طرح، بائیں پر بیٹھ جانا ہے بچھا کے، اور دائیں پاؤں کو اس طرح کھڑا کرنا ہے، اور وہ اس کی انگلیاں اس طرح نیچے لگی ہوں گی، یعنی انگلیوں کا پیٹ، اور اس طرح پاؤں کھڑا کر لینا ہے دایاں پاؤں۔ یہ مرد کے بیٹھنے کا طریقہ ہو گیا۔ اور ہاتھ آگے سے کس طرح رکھے گا مرد؟ ہاتھ اس طرح رکھنا ہے کہ وہ انگلیوں کا رخ سیدھا قبلے کی طرف ہونا چاہیے، اور نارمل کنڈیشن پہ ڈھیلے کرو ہاتھ لا، ہاں یہ دیکھیں نارمل، اس طرح نارمل ہاتھ ہوں گے، نہ تو بالکل انگلیاں جڑی ہوئی ہوں اور نہ ہی بہت زیادہ کھلی ہوئی ہوں، نارمل ہوں اور سیدھی ہوں انگلیاں۔ بعض اس طرح کرتے ہیں نا کہ وہ نیچے لے آتے ہیں، یعنی نیچے سے مراد یہ ہے کہ بعض اس طرح کرتے ہیں، ہاتھوں کو اس طرح نیچے لے آتے ہیں، یوں رکھے ہوتے ہیں، اس طرح نہیں کرنا، یہ ایسے ہاتھ رکھے ہوتے ہیں بعض لوگوں نے نا، اس طرح نہیں کرنا، یعنی گھٹنوں کے اوپر آگے نہیں لے کے آنے ہاتھ، بلکہ پیچھے ہی رکھنے ہیں، اور نارمل سیدھی رہیں انگلیاں، اس طرح رکھنی ہیں، نیچے کی طرف نہیں ہونی چاہیے بلکہ سیدھی قبلے کی طرف انگلیاں ہونی چاہیے۔ یہ ہو گیا مرد کے لیے طریقہ۔ اب عورتوں کے لیے طریقہ کیا ہے؟ اس میں پہلے بیٹھنے سے ہی ہم لے لیتے ہیں کہ بیٹھنا عورتوں نے کس طرح ہے۔ عورتوں بیٹھیں گی دونوں پاؤں ایک طرف نکال کے، چلو نکالو طلحہ، دونوں پاؤں اس طرف کر لو، ایسے دونوں پاؤں ایک طرف انہوں نے دائیں سائڈ پہ دونوں پاؤں عورتوں نے نکال لینے، اور بائیں ران پر بیٹھ جانا ہے، یعنی یہ جو بائیں ٹانگ ہے ان کی جو ران ہے اس پر زور دے کے، اس پر وزن ڈال کے بیٹھ جانا ہے زمین پر، اور دونوں پاؤں جو ہیں وہ اس طرح اس طرف باہر نکال لینے ہیں، یہ اس طرح دونوں پاؤں باہر نکل جائیں گے، اس طرح بیٹھنا ہے۔ یہ نارمل ان کو جس طرح آسانی ہو، کسی کی ایج کا مسئلہ ہو یا پھر پاؤں کا مسئلہ ہو، کچھ بھی معاملہ ہو، تو دونوں ایک طرف نکال لینے ہیں، آسانی کے ساتھ بالکل ایزی ہو کے بیٹھنا ہے انہوں نے۔ اور سجدہ جب کرنا ہے تو عورتیں سجدہ اس طرح کریں گی کہ اسی طرح پاؤں رکھنے، پاؤں کو مردوں کی طرح انہوں نے کھڑا نہیں کرنا کہ وہ انگلیوں کو کھڑا کر لینا ہے، اور کھڑا کر کے جس طرح مرد سجدہ کرتے ہیں اس طرح نہیں کرنا، بلکہ پاؤں کو اسی طرح ایک طرف ہی رکھنا ہے اور اسی طرح سجدہ کرنا ہے۔ چلو طرح کرو سجدہ، بازو ساتھ کرو، ساتھ ملاؤ، بازو جوڑ کے رکھو ساتھ۔ عورتوں نے جب سجدہ کرنا ہے تو بالکل بازو یہ ایسے بغلوں میں نال ملا ہے نا، اس طرح نیچے رکھو نا، ہاتھ نیچے، ہاتھ نیچے رکھنا ہے، زمین پہ صحیح طرح سے ہاتھ رکھنا ہے، تھوڑا سا آگے ہو کے سجدہ کرو، یعنی کہ آپ سجدے کو سمجھ لیں، اس طرح سجدہ کرنا ہے عورتوں نے کہ ہاتھ تو اسی طرح زمین پر رکھنے ہیں، لیکن بازو ساتھ ان کے ملے ہوئے ہونے چاہیے، ملے ہوئے صحیح طرح، یعنی کہ اس کو آپ یوں سمجھیں کہ یہ جو کلائی ہے یہ بھی اس کے ساتھ ایسے ملی ہوئی ہو، یعنی اکٹھی رہے، اس کو جدا نہیں کرنا جیسے مرد کرتے ہیں، اور اسی طرح یہ جو ان کا حصہ ہے، کوہنیاں جو ہیں، یہ بھی بغلوں سے ملی ہوئی رہنی چاہیے، یہ بھی مردوں کی طرح کھولنی نہیں ہے بلکہ جڑی ہوئی ساتھ ہوں، اور یہ پنڈلیاں جو ہیں یہ رانوں کے ساتھ ملی ہوئی ہونی چاہیے، یعنی جدا نہیں کرنی دونوں طرف، یعنی کہ دائیں سائڈ پہ بھی اور بائیں سائڈ پہ بھی اسی طرح کرنا ہے کہ بالکل سمٹ کر سجدہ کرنا ہے۔ اور یہ جو کلائیاں ہیں ان کو بھی زمین کے اوپر، یہ کلائیاں جیسے ہیں تو زمین کے اوپر ان کو رکھ لینا ہے۔ دوسرا ہاتھ اگر اس نے نہیں کیا تو وہ بتانے میں تھوڑا اس سے ہو رہا ہے، لیکن آپ نے اس بات کو سمجھ لینا ہے یوں، یعنی کہ وہ زمین پر لگنی چاہیے، تو وہ زمین بالکل، یعنی کہ مراد اس سے یہ ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بالکل سمٹ کر سجدہ کرنا ہے، مرد کی طرح کھولنی نہیں ہے کلائیاں، بالکل عورت سمٹی ہوئی ہو، اسی میں اس کا زیادہ پڑتا ہے۔ اب مرد کی طرح کر کے دکھاؤ، مرد جس طرح سجدہ کرتے ہیں، سیدھا ہو جاؤ، اٹھ جاؤ، مرد کی طرح دونوں پاؤں اس طرح کر لو کھڑے، اب مرد کی طرح کھل کے سجدہ کرنا جیسے مرد کرتے ہیں۔ تو اس میں دیکھیں مردوں نے کرنا ہے تو یوں، یہ دیکھیں ان کی کوہنیاں ان کی کروٹوں سے یعنی بغلوں سے جدا ہیں، اور یہ جو ان کی کلائیاں ہیں وہ بھی زمین سے اٹھی ہوئی ہوں گی اس طرح، اور پاؤں بھی اس طرح کھڑے ہوں گے، زمین پہ لگے ہوں گے۔ تو مرد اس طرح کھل کے سجدہ کریں گے، تھوڑا آگے ہو جاؤ ذرا، سر آگے رکھو، تھوڑا ہاتھ بھی آگے کر لو، منہ کے قریب کر لو، تو مرد اس طرح کھل کے سجدہ کریں گے، اور عورتوں کا میں نے بتا دیا وہ کس طرح سجدہ کریں گی۔ امید کرتا ہوں کہ اچھے طریقے سے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، پھر بھی اس میں سے اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ میں اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں تاکہ جو بھی دینی مسائل پر ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔